कल दिन के टाइम पे तकरीबन 3 से 4 बजे के बीच में वहाँ पे जो शेर रखे हुए हैं उनमें से किसी एक शेर ने वहाँ पे किसी छोटे बच्चे पे हमला किया। इस मामले को छुपाने की कोशिश की और छुपाने के इस तरह से करते हुए उन्होंने पहले किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में वहाँ पर ले गए। बाजू ज़ख्मी था, उसको दिखाया तो उन्होंने कहा कि इस बच्चे का जो बाजू है वो ये काटना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान नुमान शेख। आप देख रहे हैं एक्सप्रेस एक्सक्लूसिव। नाजरीन, सब्ज़ाज़ार के इलाके में एक बच्चे पर शेर का फिर से हमला। बच्चे की बाजू ज़ाया हो गई, लेकिन उसके घर वालों ने पुलिस को इत्तला तक न की। लेकिन पुलिस ने अपना काम ज़रूर किया, उन मुल्ज़िमान को भी पकड़ा। ये तमाम तर वाक़या हुआ किस तरह, मेरे साथ मौजूद हैं SP ऑपरेशन इकबाल टाउन डॉक्टर उमर साहब। डॉक्टर उमर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले बताइएगा कि ये वाक़या हुआ कैसे? ये कल रात को लेट नाइट हमें एक सोर्स के थ्रू एक इन्फॉर्मेशन मिलती है कि सब्ज़ाज़ार के इलाके में ढोला ब्रीडिंग फार्म है, वहाँ पे शेर रखे हुए हैं, वो रजिस्टर्ड है। और वहाँ पे उसने हमें फर्दर इन्फॉर्मेशन ये दी कि कल दिन के टाइम पे तकरीबन 3 से 4 बजे के बीच में वहाँ पे जो शेर रखे हुए हैं उनमें से किसी एक शेर ने वहाँ पे किसी छोटे बच्चे पे, खेलते हुए बच्चे पर उसने जो है ना वो हमला किया। अब उस हमले के नतीजे में ये हुआ कि वो जो बच्चा है उसका जो दायां बाजू है वो ज़ख्मी हो गया, शदीद ज़ख्मी हो गया। फिर वो जो ब्रीडिंग फार्म के जो मालिकान हैं, जब उन्होंने जब फिर ये किया कि उन्होंने बजाय पुलिस को इत्तला देने के, और उन्होंने जो बच्चे के वालिदैन हैं उन्होंने भी पुलिस को इत्तला नहीं दी। उन्होंने अपने तौर पे इस मामले को छुपाने की कोशिश की और छुपाने के इस तरह से करते हुए उन्होंने पहले किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में वहाँ पर ले गए, फिर वहाँ से किसी दूसरे हॉस्पिटल में ले गए, वो भी प्राइवेट हॉस्पिटल था। वहाँ पे ले जाकर उन्होंने इस बच्चे की जो बाजू ज़ख्मी था उसको दिखाया तो उन्होंने कहा कि इस बच्चे का जो बाजू है वो ये काटना पड़ेगा क्योंकि ज़ख्म जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो फिर इससे ये हुआ कि वो ये सारा कुछ मामला हो गया। जब पुलिस को अभी तक किसी ना हॉस्पिटल से इसकी इत्तला मिली थी और ना ही पुलिस को बच्चे के वालिदैन ने इत्तला दी थी, और ना ही जो ब्रीडिंग फार्म के मालिकान हैं उनमें से किसी ने इत्तला दी थी कि ये सारा मामला ऐसा हो चुका है। जब हमारे सोर्स ने अपने तौर पे हमें जब ये पता चला, फिर इस इंफॉर्मेशन को की तस्दीक के लिए हमारी जो लोकल पुलिस है वो पहले वो ब्रीडिंग फार्म पे गई, तो वहाँ पे कुछ ऐसा इंसिडेंट हमें नज़र तो नहीं आया। लेकिन फिर हम मुतल्लिका हस्पताल पे गए कि वहाँ जाके इंफॉर्मेशन लेते हैं कि कोई ऐसा बच्चा वहाँ पे आया, तो वहाँ पे बिल्कुल हमें ये बच्चा वहाँ पे मिला और उस टाइम पे उसकी ये सारा ऑपरेशन वगैरह उसका हो चुका था और वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज के जो है ना वो उनका टाइम था। तो वहाँ पे जब हमने उनसे इन्वेस्टिगेट किया मामला, तो फिर फ़ौरन जो है वो हमें मामले की हकीकत समझ आ गई और ये भी पता चला कि वो जो ब्रीडिंग फार्म के जो मालिकान हैं वो बच्चे को जब हॉस्पिटल में लेकर आए हैं तो उन्होंने वहाँ पे भी हॉस्पिटल की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको यही बताया कि ये इनको क्रश इंजरीज़ किसी मशीन के अंदर इस बच्चे का बाजू आया है। अब ये मज़ीद इसमें है कि इसमें वो डॉक्टर्स ने इसको कैसे ट्रीट किया, फिर क्योंकि हमें हॉस्पिटल की तरफ से भी कोई इसकी इत्तला नहीं दी गई। वहीं पे हमारी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए जो सस्पेक्ट्स थे उनको अरेस्ट कर लिया और उसके बाद बच्चे को सबसे पहले हमने गंगाराम हॉस्पिटल में मज़ीद जो बेहतर ट्रीटमेंट के लिए वहाँ पे हमने उसको शिफ्ट किया, और उसके बाद फिर हमने जो बाकी इसके एविडेंसेस थे, इन्वेस्टिगेशन है, उसको आगे बढ़ाई। FIR हमने रजिस्टर की और इसके अलावा जो मौका पे विज़िट करके जिस शेर ने उस बच्चे को ज़ख्मी किया था उसकी भी हमारे पास निशानदेही होगी। तो ये तमाम मामलात जो हैं ये पुलिस ने मौके पे तमाम अपने तौर पे सोर्सेज़ को इस्तेमाल करते हुए मौके पे पहुंच के पहले इस जो वक़ूआ है जो कि पुलिस से छुपा लिया गया था, जो पुलिस की इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई थी, कोई 15 की कॉल नहीं थी विक्टिम की फैमिली की तरफ से या जो मुल्ज़िम पार्टी की तरफ से या हॉस्पिटल की तरफ से पुलिस को मतला नहीं किया गया था। अपने तौर पे पुलिस ने इन्फॉर्मेशन लेकर इसको वेरीफाई किया और फिर इस पे कार्रवाई करते हुए इस सारे इंसिडेंट को अनअर्थ किया और कार्रवाई करते मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार किया। FIR भी रजिस्टर हो चुकी है। अभी इसमें हमारी मज़ीद तफ्तीश जो है वो आगे बढ़ रही है। अच्छा डॉक्टर, इसमें ये बताइएगा कि जो इसके विक्टिम्स हैं वो भी नहीं चाहते थे FIR करवाना, उनमें से किसी ने एप्लीकेशन तक नहीं दी? देखें, जो विक्टिम की जो फैमिली है वो गरीब लोग थे, और जब उनसे हम ये बातचीत कर रहे थे कि आपने पुलिस को इत्तला क्यों नहीं दी, तो उन्होंने हमें ये स्टेटमेंट दी कि हमें नहीं पता कि वहाँ पे क्या हुआ था। उन्होंने कहा कि जब हम मौके पे पहुँचे तो हमें कहा गया कि इसका हाथ किसी मशीन में आ गया है,
تو انہوں نے وہی بات ہم سے کر دی. لیکن یہ چیزیں بعد میں پھر انویسٹیگیشن میں مزید ہوں گی کہ یہ انہوں نے ان کے ڈر خوف سے, ملزمان کے ڈر خوف سے, ان کے انفلوئنس میں آ کے یہ بات کی ہے یا ان کو واقعی ہی نہیں پتہ تھا. لیکن بعد میں ہاسپٹل میں جب پولیس نے جو بچے کی والدہ ہے اس سے الگ بات چیت کی, تو بچے کی والدہ نے پھر ہمیں یہ بات بتائی کہ یہ جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ اس بچے کا ہاتھ مشین میں نہیں آیا تھا بلکہ اس کو شیر کے حملے میں زخمی ہوا ہے. تو ڈاکٹر صاحب کوئی انیشیل انویسٹیگیشن ہوئی ہو کہ بچی کس طرح گئی ادھر, کس طرح حملہ کیا؟ جو ابھی انیشیل انویسٹیگیشن ہے وہ یہی ہے کہ بچہ وہاں پہ, کیونکہ وہ ان کا فارم ہاؤس ہے, اس کا جو مین انٹرنس ہے وہ کھلا رہتا ہے, وہاں پہ بچے آتے ہیں چلے جاتے ہیں اس طرح سے. تو یہ جو انیشیل انویسٹیگیشن ہے وہ یہی ہے کہ یہ بچہ وہاں پہ آیا اور وہ جو وہاں پہ ان کے لک آفٹر کرنے کے لیے ان کے بندے بھی ہوتے ہیں, ملازم بھی ہوتے ہیں, یہ مالکان خود بھی وہاں ہوتے ہیں. تو وہاں پہ کسی نے بھی اس کو شیروں کے پاس جانے سے منع نہیں کیا, اور یہ بچہ وہاں پہ جس کی 8 سال عمر ہے ناسمجھی میں وہ بچہ زیادہ قریب چلا گیا تو پھر شیر کے حملے میں وہ زخمی ہو گیا. ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے اقبال ٹاؤن میں بھی ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا تھا, اس کے بعد ایک کریک ڈاؤن کیا گیا, تو اب تک کتنے شیر جو ہیں وہ پکڑے جا چکے ہیں آپ کے علاقے سے؟ جب یہ انسیڈنٹ ہوا تھا تو اس کے بعد پھر جو ہم نے جو ریڈ کر کے جو 11 عدد ہم نے ایک فیکٹری کے اوپر جو رکھے گئے تھے وہ ہم نے برآمد کیے تھے, غیر قانونی شیر تھے. لیکن وہاں پہ تو ان کے پاس کوئی وہاں پہ رکھنے کا پرمٹ یا NOC ہی نہیں تھا, اور وہ تو بالکل ہی غیر قانونی تھا. اس فارم ہاؤس کا یہ کہ ان کی رجسٹریشن تو ہو چکی ہے, وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ والے ان کو وقتاً فوقتاً چیک بھی کرتے رہتے ہیں. تو ابھی جو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ والوں کو بھی ہم نے وہ مطلع کر دیا, پھر آگے ان کی بھی جو ہے وہ آگے کارروائی اس میں چل رہی ہے. ابھی اس میں جو جس شیر نے زخمی کیا ہے اس کو بھی ہم نے ریکور کر لیا. اچھا عمر بھائی, لوگوں کو کوئی میسیج دینا چاہے کہ ایسا اگر کوئی واقعہ پیش آتا ہے یا کسی نے ایسے رہائشی علاقوں میں کوئی شیر رکھے ہوں یا کوئی خطرناک جانور رکھا ہو, تو وہ پولیس سے چھپائیں نہ, کیا کریں وہ؟ دیکھیں اس میں جس طرح سے یہ والا انسیڈنٹ تھا کہ یہ جو چھوٹا بچہ جس سے جو ایک معذور ہو گیا, اس کی فیملی نے پولیس کو انفارم نہیں کیا. پھر وہ جو ملزمان تھے جن کے بریڈنگ فارم پہ یہ سارا معاملہ ہو گیا, انہوں نے بھی پولیس کو انفارم نہیں کیا. پھر وہ ہاسپٹل جہاں پہ لے کر گئے تھے ان میں سے بھی کسی نے پولیس کو انفارم نہیں کیا. تو پھر بھی پولیس نے اپنے سورسز کے تھرو اس معاملے کی تہہ تک پہنچے اور اس معاملے کی انکوائری کر کے پھر ملزمان کو اریسٹ کیا. تو یہ دیکھیں معاملہ چھپ نہیں سکتا. اس میں سب سے بہتر یہی ہے کہ ہم فوراً کوئک رسپانس کے لیے اگر کوئی سٹیزن کوئی ذمہ داری کا ثبوت دیں کہ کہیں پہ بھی ان کو رہائشی علاقے میں کسی ایسی جگہ پہ ان کو لگتا ہے کہ یہاں پہ کوئی ایسے خطرناک جانور رکھے گئے ہیں جو کہ رہائشی آبادی لوگوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں, تو ان کا ہر شہری کو یہ ذمہ داری ہے کہ وہ فوراً 15 پہ کال کر دے, وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ والوں کو کال کر دے کہ وہ آ کر ان کو ایک دفعہ چیک کریں کہ ان کو کس اتھارٹی کے تحت یہ جانور یہاں پہ رہ رہے ہیں. اگر ان کے پاس کوئی لیگل ڈاکومنٹ ہوگی تو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ والے اس کو مزید ویریفائی کر لیں گے کہ وہ یہاں پہ جانور رہائشی علاقوں میں رہ سکتے ہیں یا نہیں. اور اگر ان کے پاس کوئی ایسی اتھارٹی ہے ہی نہیں ہے تو پھر وہ ڈیفینیٹلی پولیس والے وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے ان کو وہاں سے شفٹ کرائیں گے اور ان کے خلاف اس غیر قانونی ایکٹیویٹی کی FIR بھی ہوگی. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب. جیسا کہ ناظرین SP صاحب نے آپ کو بتایا کہ آپ کے علاقوں میں اگر کوئی ایسے جانور کسی نے رکھے ہوئے جو کہ شہری آبادی کے لیے یا آپ کے آس پڑوس کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں تو فوری پولیس کو اطلاع دیں, کیونکہ ایک بچے تو اسی واقعے کی وجہ سے معذور ہو چکا ہے, لیکن کل کو یہ حملہ آپ کے بچوں پر بھی ہو سکتا ہے. ناظرین اجازت دیجیے, جلد حاضر ہوں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ.